अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से मैक्रो इकनॉमिक्स के 36 लेक्चर में हो रही है। आज का लेक्चर बेसिकली हमारे पिछले ही लेक्चर की कंटिन्यूशन है। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में हमने दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं उन पे डिस्कशन शुरू की, जिसमें हम बात कर रहे थे पहले बजट डेफिसिट की एंड द गवर्नमेंट डेट। और उसमें हमने ये कहा कि हमारे पास गवर्नमेंट का जो बजट डेफिसिट है दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर एंड द गवर्नमेंट रेवेन्यू। अगर गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर इज हायर देन द गवर्नमेंट रेवेन्यू और द टैक्सेस, देन गवर्नमेंट रन्स इनटू अ बजट डेफिसिट। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम अगर एक्यूमुलेशन होती रहे हमारे बजट डेफिसिट के, दैट ऐड टू द पब्लिक डेट, यानी इन ऑर्डर टू फाइनेंस द डेफिसिट द गवर्नमेंट हैज टू बोरो। और जब हम बोरोइंग की बात करते हैं तो देयर वी टॉक्ड अबाउट कि देयर आर टू सोर्सेस, वन इज द इंटरनल सोर्स और दूसरा इज द एक्सटर्नल सोर्स। तो हमारी बोरोइंग कैन बी इन टर्म्स ऑफ द डोमेस्टिक करेंसी एंड इट कैन बी आल्सो इन द फॉरेन करेंसी। तो पिछले लेक्चर को हमने बेसिकली बेस बनाया जहां पे हम देख रहे थे कि रिलेशनशिप क्या है बजट डेफिसिट का और द गवर्नमेंट डेट का, और उसके बाद हमने मजीद इसके ऊपर कंपोनेंट ऑफ द डेट की बात की कि क्या क्या मेजर कंपोनेंट्स हो सकते हैं, और फिर डेफिसिट की इन इटसेल्फ हमने ये देखा कि जब कैलकुलेशन होती है व्हाट आर द मेजर प्रॉब्लम्स। तो आज हम इसी टॉपिक को लेके आगे मुख्तलिफ व्यू पॉइंट्स अबाउट द बजट डेफिसिट जो हैं वो डिस्कस करेंगे कि देयर आर टू मेन व्यू पॉइंट्स ऑन द बजट डेफिसिट। वन इज द ट्रेडिशनल व्यू, और ये वही व्यू है जो कि हम पिछले अपने चंद एक लेक्चर्स में है डिस्कस करते चले आ रहे हैं। उसके साथ हम ऐड ऑन करेंगे रिकॉर्डियन व्यू को। तो इसलिए पहले कि मैं आज का लेक्चर शुरू करूं, मैं ये चाहूंगी कि हम पिछले लेक्चर को थोड़ा सा रिवाइज कर लें और उसके बाद इसी टॉपिक को आगे फर्दर एक्सटेंड करते हुए इन व्यू पॉइंट्स को इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे। आपको याद होगा कि पिछले लेक्चर में वी स्टार्टेड विद द कॉन्सेप्ट ऑफ द बजट डेफिसिट, जिसमें हमने ये कहा कि गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर माइनस द गवर्नमेंट रेवेन्यू दैट गिव्स अस द बजट डेफिसिट। अगर गवर्नमेंट की रेवेन्यू इज हायर देन द एक्सपेंडिचर, देन गवर्नमेंट हैज अ बजट सरप्लस। इफ हमारे एक्सपेंडिचर्स आर हायर देन द रेवेन्यू, देन द गवर्नमेंट रन्स इनटू अ बजट डेफिसिट। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एक्यूमुलेशन ऑफ द बजट डेफिसिट जो है दैट ब्रिंग्स द पब्लिक डेट, which means that add up to the government debt। कि गवर्नमेंट जो है वो डेफिसिट को फाइनेंस करने के लिए जब बोरो करती है तो दैट इंक्रीजेस द गवर्नमेंट लायबिलिटी और द गवर्नमेंट डेट। पीछे फिर हमने ये देखा कि हमारे व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ द गवर्नमेंट डेट। हमने कहा कि देयर आर टू मेजर कंपोनेंट्स एंड देयर ऑफ कोर्स इज अ थर्ड वन एज वेल, कि हमारे पास एक लॉन्ग टर्म लायबिलिटी का कॉलम है या हेड है, जिसमें हम बात करते हैं ऐसे डेट की जो कि लॉन्ग टर्म बेसिस पे लिया गया हुआ है, जो कि बोरोइंग की है फॉर अ लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम। इसको हमने ये कहा कि परमानेंट डेट। देन उसके बाद हमने बात की फ्लोटिंग डेट की। फ्लोटिंग डेट बेसिकली इज अ शॉर्ट टर्म लायबिलिटी जो कि गवर्नमेंट जो है वो रेज करती है, और उसमें नॉर्मली जो है फॉल करते हैं टी बिल्स 3 month और मार्केट ट्रेजरी बिल्स। एंड द थर्ड कंपोनेंट वाज द अनफंडेड डेट। उसमें हम बात करते हैं सेविंग्स स्कीम, सर्टिफिकेट्स, लॉन्ग टर्म, इस तरह के जो कि गवर्नमेंट इन पाकिस्तान थ्रू द सेविंग सेंटर्स इन ऑर्डर टू इनकलकेट द हैबिट्स ऑफ द सेविंग इन द इंडिविजुअल, वो इशू करके उनके अगेंस्ट जो है डिपॉजिट्स एक्सेप्ट करती है या मनी कलेक्ट करती है। ओवर अ पीरियड ऑफ 1991 टू द पीरियड 2004 हमने ये देखा कि इन जनरल हमारा डेट जो है as a percentage of GDP जो है that was declining। और दूसरी तरफ जब हम देख रहे थे कि हमारे पास बजट डेफिसिट की एज अ परसेंटेज ऑफ द GDP, तो वो ट्रेंड भी was declining with the exception of 1 or 2 years। एंड अगर हम दोनों को रिलेट करें तो दैट मेक्स सम सेंस कि जब हमारे पास डेफिसिट कम होता है तो डेफिनेटली आउटस्टैंडिंग डेट जो है वो भी कम हो जाता है, कि उसको फाइनेंस करने के लिए हमें बोरोइंग जो है वो कम करनी पड़ती है। इसके साथ साथ हमने ये भी देखा कि जब हम डेट की बात करते हैं या गवर्नमेंट के लोन की बात करते हैं तो देयर आर टू सोर्सेस। वन इज द इंटरनल सोर्स
जो कि डोमेस्टिक करेंसी में गवर्नमेंट बोरो करती है या फंड रेज करती है। दूसरी तरफ है हमारे पास एक्सटर्नल, जो कि डेट डिनोमिनेटेड इन द फॉरेन करेंसी है। दोनों को ही जब हम देखते हैं एज अ परसेंटेज ऑफ जीडीपी, देयर वाज अ डिक्लाइनिंग ट्रेंड विद एक्सेप्शन ऑफ द ईयर 2001। इन जनरल द रिलेशनशिप इज द पॉजिटिव वन कि जब बजट डेफिसिट बढ़ते हैं तो हमारा डेट बढ़ता है। बट ऑल ऑफ दिस मेजरमेंट, ऑल ऑफ दिस डेटा सेट, ऑल ऑफ दिस वैल्यूज, they were denominated in the nominal values. They were not in the real terms. There are certain economists जो कहते हैं कि जब हम इस डेट को या इस डेफिसिट को कैलकुलेट करते हैं तो there are certain measurement problems. और वो measurement problem की वजह से हमारा डेफिसिट जो है that does not reflect the true picture. उन measurement problems में जो हमने डिस्कस की अपने पिछले लेक्चर में, द वेरी फर्स्ट वन वाज द इन्फ्लेशन। अब इन्फ्लेशन में हम ये कहते हैं कि इकोनॉमिस्ट एग्री कि जब हम बजट डेफिसिट की बात करें या सरप्लस की बात करें तो दैट शुड बी रिफ्लेक्टेड इन रियल टर्म्स। व्हाट डू वी मीन बाय रिफ्लेक्टिंग इन द रियल टर्म्स? कि हम नॉमिनल वैल्यूज को अगर एडजस्ट करें विद द रेट ऑफ इन्फ्लेशन और बाय द रेट ऑफ इन्फ्लेशन तो वी गेट द रियल वैल्यूज। और उसमें अगर हम ये कहें कि हमारा बजट इज बैलेंस्ड इन द रियल टर्म्स, यानी हमारे पास रियल एक्सपेंडिचर्स एंड इन रियल टर्म्स एक्सपेंडिचर एंड इन रियल टर्म्स गवर्नमेंट की रेवेन्यू जो है अगर वो बराबर हैं, बजट इज बैलेंस्ड, तो इस सिनेरियो में हमारे पास जो चेंज इन डी ओवर डी इज द डेट विल बी इक्वल टू द रेट ऑफ इन्फ्लेशन। कि हमारे जो डेट में इजाफा या कमी होगी दैट विल बी ओनली ड्यू टू द रेट ऑफ इन्फ्लेशन, क्योंकि रियल टर्म्स में हमारा बजट इज बैलेंस्ड। और इसी को हम ये भी कह सकते हैं कि हमारा चेंज इन डी जो है दैट इज इक्वल टू द इन्फ्लेशन टाइम द डी इटसेल्फ। कि हमारे पास डेट में कितनी नॉमिनल टर्म्स में चेंज आती है दैट इज एग्जैक्टली इक्वल टू द इन्फ्लेशन टाइम द नॉमिनल वैल्यू ऑफ आवर आउटस्टैंडिंग डेट। अभी हमने ये कहा कि अगर हमारा बजट इन रियल टर्म्स में बैलेंस्ड हो तो हमारा जो डेट होगा उसमें चेंज जो होगी दैट विल बी इक्वल टू द इन्फ्लेशन टाइम डी, या हमारा बजट जो है वो ओवरस्टेट होगा बाय एन अमाउंट विच इज इक्वल टू द इन्फ्लेशन टाइम द डेट लेवल। और उसमें हमने एक एग्जाम्पल भी देखी जिसमें हमने ये कहा कि अगर हमारे पास एक बजट जो है that was reflecting a deficit in nominal terms, but in real terms जब अगर हमारे पास बजट बैलेंस होता है और रेट ऑफ इन्फ्लेशन जो है that is at some higher level, तो we calculated the total amount which is the change in D and then we saw कि हमारा जो बजट का डेफिसिट था that was converted into a surplus because of the higher rate of inflation. तो ये तो था रोल ऑफ इन्फ्लेशन। इसलिए जब भी हम बात करते हैं बजट डेफिसिट की या सरप्लस की तो वी नीड टू मेक एन अकोमोडेशन फॉर द इन्फ्लेशन, कि हमें अकोमोडेट करना चाहिए इन्फ्लेशन रेट को, एंड देन वी शुड बी सेइंग कि इन रियल टर्म्स जो है डेफिसिट बढ़ रहा है या कम हो रहा है, और वेदर इट एग्जिस्ट और नॉट, और वेदर इंस्टेड ऑफ हैविंग अ डेफिसिट वी शुड बी हैविंग अ सरप्लस। दूसरी जो मेजरमेंट प्रॉब्लम थी दैट वाज ऑफ द कैपिटल एसेट्स। कि जब हम बात करते हैं इंडिविजुअल्स की या हम बात करते हैं फर्म्स की तो वो एसेट्स और लायबिलिटीज दोनों ही को अकाउंट फॉर करते हैं। कि जब भी उन्होंने चेंज इन एसेट्स देखनी होती है तो वो क्या करते हैं कि चेंज इन लायबिलिटीज एंड द चेंज इन एसेट्स दोनों के एट द सेम टाइम जो है वो कंसीडर करते हैं, और इसको हम कहते हैं कैपिटल बजटिंग प्रोसेस या कैपिटल बजटिंग टेक्निक। जबकि गवर्नमेंट की जो करंट प्रोसीजर है फॉर द कैलकुलेशन ऑफ द बजट डेफिसिट उसमें वी डू नॉट फॉलो दैट पर्टिकुलर प्रोसीजर। उसमें ये होगा कि अगर गवर्नमेंट जो है फॉर एग्जांपल सेल करती है अपने एसेट टू फाइनेंस द डेफिसिट, तो क्या होगा, हम रिपोर्ट करेंगे कि देयर इज अ डिक्रीज इन द डेफिसिट बट वी विल नॉट शो अ डिक्लाइन इन एसेट्स वेयर एज इट शुड बी देयर। तो इसी तरह जब हम बात करते हैं इंडिविजुअल की, और अगर इंडिविजुअल जो है वो परचेज करता है एक एसेट या हाउस, तो क्या होता है कि इफ
he or she takes a loan in order to finance that particular house, تو کیا ہوتا ہے کہ ایک طرف اس کی لائبلٹی ان دا فارم آف دی لون بڑھتی ہے, لیکن دوسری طرف اس کا جو ایسٹ پرچیز کیا ہوا ہے ان دا فارم آف دی ایسٹ وہ بھی بڑھ جاتا ہے. So this is another measurement problem when we are talking about the calculation of the budget deficit or measuring the budget deficit for the government. جو ہماری تھرڈ پرابلم ہے دیٹ از فار دی انکاؤنٹیڈ لائبلٹیز, کہ گورنمنٹ کے سینیریو میں دیر آر سرٹن لائبلٹیز آر جسٹ لائک اے ڈیٹ. ایک طرف تو گورنمنٹ ڈیٹ لیتی ہے فائنانس کرنے کے لیے, لیکن دیر آر سرٹن ادر لائبلٹیز جو ہمارے گورنمنٹ ڈیٹ سے ہی ریزمبل کرتی ہیں, بٹ دے آر ناٹ کاؤنٹڈ when we are talking about the calculation of the deficit. اور اس میں فار ایگزامپل ایک سینیریو ہے ہمارا جب ہم بات کرتے ہیں پینشنس کی, تو پینشنس میں کیا ہوتا ہے کہ ورکرس دے ورک ڈیورنگ دیئر پیک ایج ٹائم اینڈ when they retire they start getting the benefit for that work they have undertaken for the government. یعنی in other words during their peak time or peak age or prime age they had been working for the government, لیکن اس میں پورا ریوارڈ انہوں نے نہیں لیا. پارٹ آف دی ریوارڈ از ڈیو when they will be retiring. تو in other words they have given a loan to the government. اس لیے وہ پینشن کی جو لائبلٹی ہے it should be counted towards the debt or a liability. The same is the scenario when we are talking about the social security. کہ workers in their prime or peak age they contribute the social security, and at the time of the need and for some other social welfare need the government helps them out of that particular fund. تو اس میں بھی جب ان کی contribution ہے it is a kind of combined cooperative fund, تو it should be taken as a liability from the government's point of view. تو یہ دو ایسے سینیریو ہیں کہ جس میں گورنمنٹ جو ہے انکاؤنٹڈ لائبلٹیز جو ہیں they do not become part of the calculation of the deficit. اس کے بعد ہم نے بات کی بزنس سائیکلز کی, کہ اوور آل سینیریو کیا ہوتا ہے کہ اف اکانومی کی کنڈیشن جو ہے وہ چینج ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ اور سرپلس بھی چینج ہوتا ہے, اور اکانومی کی یہ کنڈیشن چینج ہونے کی وجہ سے جو ہمارا بجٹ ڈیفیسٹ یا سرپلس جو ہے وہ چینج ہوتا ہے اٹ ڈز ناٹ ریفلیکٹ اے چینج ان دی فسکل پالیسی, rather that deficit or surplus is due to the change in the business cycle. For example اگر ہم بات کریں ریسیشن کی, تو ریسیشن میں کیا ہوتا ہے کہ اوور آل جنرلی لوگوں کے انکم لیول لو ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے جب انکم لیول لو ہوتا ہے تو ان کا ٹیکس جو ہے انکم ٹیکس پرسنل انکم ٹیکسز جو ہیں وہ بھی کم ہوتے ہیں. فرام دی کارپوریشنز اور دی کمپنیز پوائنٹ آف ویو کیا ہے کہ ہمارے پاس پروفٹ جو ہیں کمپنیز کے وہ ڈکلائن کر جاتے ہیں, کیونکہ ریسیشن میں ایگریگیٹ ڈیمانڈ کم ہوتی ہے, پروڈکشن لیول لو ہونے کی وجہ سے پروفٹس بھی کم ہوتے ہیں. تو ایک طرف تو گورنمنٹ کی ریونیو کم ہوگی بیکاز آف دی لوور ٹیکسز, اینڈ دوسری طرف گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچر بڑھ گئے, اوور آل جو ہے ہمارا بجٹ جو ہے وہ ڈیفیسٹ ہو گیا. تو ریسیشن پہ وٹ وی کنکلوڈ فرام ہیئر از کہ دیر از نو چینج ان دی گورنمنٹ پالیسی. نہ گورنمنٹ نے ٹیکسز بڑھائے ہیں اور نہ ہی گورنمنٹ کی ایکسپینڈیچر جو ہے ان میں کمی یا زیادتی ہوئی ہے. بیکاز آف دی اسٹیج آف دی بزنس سائیکل ریسیشن کی وجہ سے گورنمنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ بڑھ گیا ہے. اس لیے ڈیورنگ دس ریسیشن پیریڈ اگر گورنمنٹ جو ہے فردر کوئی پالیسی میئر لیتی ہے تو کیا ہوگا, ان آرڈر ٹو لیٹس سپوز بیلنس دی بجٹ, گورنمنٹ اگر ٹیکسز بڑھاتی ہے تو اٹ ول فردر ڈیپن دی ریسیشن. تو یہ تھی ہماری سرٹن میجرمنٹ پرابلمس کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ بجٹ ڈیفیسٹ کتنا ہے, زیادہ ہے یا کم ہے, وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی انفلیشن ریٹ, انفلیشن لیول اینڈ دی رول اٹ از پلئنگ in the calculation of the reported budget deficit or the surpluses. اس کے ساتھ ساتھ certain capital assets جو کہ capital budgeting کی بیسس پہ رپورٹ ہونے چاہیے یا ریکارڈ ہونے چاہیے in the calculation of the deficit, they should also be accounted for. Same is true for the uncounted liabilities کہ certain liabilities جو کہ part نہیں ہیں بنی in the calculation, they should be counted as the liability for the government. اینڈ فائنلی جب ہم بات کرتے ہیں بجٹ ڈیفیسٹ اور سرپلسز کی تو وی نیڈ ٹو لک ایٹ دی ریئل لائف سینیریو کہ ہمارے پاس بجٹ ڈیفیسٹ اور سرپلسز دو وجہوں سے ہوتے ہیں. ون از دی چینج ان دی گورنمنٹ پالیسی
and the other is the stage of the business cycle. So when we are looking at the budget deficit, we should be looking very carefully at it and say whether the reason is the stage of the business cycle or whether it is due to the change in the government policy. आज हम इसी टॉपिक को लेके आगे चलेंगे और इस बजट डेफिसिट के बारे में दो जो मेन व्यू पॉइंट हैं, वन इज द ट्रेडिशनल व्यू एंड द अदर इज द रिकॉर्डियन व्यू, उनको हम डिस्कस करेंगे कि ट्रेडिशनल व्यू में हमारे डेफिसिट की वजह से क्या क्या चेंजेस आती हैं, व्हाट इज द इम्पैक्ट ऑन द इकोनॉमी, और रिकॉर्डियन व्यू में जो है हाउ डू वी जस्टिफाई कि हमारा जो बजट डेफिसिट है या टैक्स कट्स जो हैं वो किस तरह जो है इकोनॉमी को अफेक्ट करते हैं। और इसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि रिकॉर्डियन व्यू के जवाब में ट्रेडिशनल व्यू वाले लोग जो हैं वो किस तरह काउंटर करते हैं उनके आर्गुमेंट को। तो हम शुरू करते हैं अपना आज का लेक्चर विद द ट्रेडिशनल व्यू ऑफ द गवर्नमेंट डेट। अब ट्रेडिशनल व्यू की जब हम बात करते हैं बेसिकली तो वी आर टॉकिंग अबाउट कि जब हमारे पास टैक्स कट होता है, इट्स अ चेंज इन द फिस्कल पॉलिसी। टैक्स कट बेसिकली इज इंक्रीजिंग द डिस्पोजेबल इनकम ऑफ द इंडिविजुअल, कि टैक्स की वजह से इंडिविजुअल्स जो हैं दे फील लाइक कि इफ देयर हैज बीन एन इंक्रीज इन देयर इनकम लेवल, और उसकी वजह से हम जो है कंजम्पशन अपनी बढ़ा देंगे एज कंज्यूमर, बिकॉज हमारी डिस्पोजेबल इनकम जो है वो बढ़ गई है। और उसके साथ ओवरऑल इकोनॉमी में क्या टेंडेंसी होगी कि हमारे पास कंजम्पशन बढ़ जाएगी और सेविंग जो है वो कम हो जाएगी, और उस कंजम्पशन के बढ़ने की वजह से आउटपुट बढ़ेगी बिकॉज ऑफ द इंक्रीज इन द एग्रीगेट डिमांड। अब इसी को हम मुख्तलिफ स्टेजेस में पिछले चंद एक लेक्चर्स में जो है वो डिस्कस करते चले आए हैं कि जब हम बात करते हैं एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी की, तो एक्सपेंशनरी फिस्कल पॉलिसी जो है इट कैन टेक टू फॉर्म्स। एक फॉर्म है हमारे कि गवर्नमेंट जो है वो जी को बढ़ा दे, यानी एक्सपेंडिचर को बढ़ा दे, और दूसरी फॉर्म है कि गवर्नमेंट जो है वो टैक्सेस को कम कर दे। तो आज जिसको हम कंसिडर कर रहे हैं, द पॉइंट अंडर डिस्कशन इज नॉट चेंज इन जी, rather we are saying कि expansionary fiscal policy through a cut in taxes। अब इसमें क्या है, एज पर द ट्रेडिशनल व्यू एंड एज पर आवर डिस्कशन जो कि अभी तक हम करते चले आ रहे हैं, कि जब हम बात करते हैं आईएस कर्व की, तो उसमें हम कहते हैं हमारा एग्रीगेट एक्सपेंडिचर जो है उसके कंपोनेंट हैं सी प्लस आई प्लस जी, अगर हम क्लोज इकोनॉमी की भी बात करें। और इस सिनेरियो में व्हाट वी आर सेइंग इज कि जी में कोई चेंज नहीं आ रहा, आई में कोई चेंज नहीं आ रहा, देयर इज अ चेंज एंड दैट इज अ कट इन टैक्सेस, और उसकी वजह से हमारी कंजम्पशन विच इज अ फंक्शन ऑफ डिस्पोजेबल इनकम वो बढ़ जाएगी, कि टैक्सेस कम होने की वजह से डिस्पोजेबल इनकम बढ़ जाएगी, और जिसकी वजह से गवर्नमेंट जो इंडिविजुअल्स हैं उनकी कंजम्पशन बढ़ जाएगी। अब जब कंजम्पशन बढ़ने की वजह से हमारे पास क्या होगा कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी, और एग्रीगेट डिमांड बढ़ने की वजह से हमारा आउटपुट जो है इकोनॉमी में वो बढ़ जाएगी। दिस इज वन व्यू, ट्रेडिशनल व्यू अबाउट दिस फिस्कल एक्सपेंशनरी पॉलिसी और अ कट इन टैक्सेस, कि इट विल स्टिमुलेट द एग्रीगेट डिमांड एंड इट विल ब्रिंग एक्सपेंशन इन द आउटपुट लेवल। दूसरा व्यू पॉइंट है हमारा सोलो के मॉडल से, द ट्रेडिशनल व्यू एंड द सोलो ग्रोथ मॉडल। सोलो के ग्रोथ मॉडल में वी वर सेइंग कि हमारे पास चेंज इन कैपिटल जो है वो इंक्रीज और डिक्रीज कर सकता है हमारे आउटपुट लेवल को, और वो जो है कैपिटल स्टॉक में जो चेंज है दैट इज इक्वल टू व्हाट, कि हमारे पास स्टॉक में इजाफा कितना हुआ और स्टॉक में जो है वो कमी कितनी वाकई हुई, एंड दैट बेसिकली इज फ्रॉम टू सोर्सेज। वन सोर्स इज द इन्वेस्टमेंट, कि इन्वेस्टमेंट की वजह से कैपिटल स्टॉक बढ़ता है, और डिप्रिसिएशन की वजह से, यानी यूज ऑफ द कैपिटल स्टॉक जो है इज द डिप्रिसिएशन, और डिप्रिसिएशन की वजह से हमारा कैपिटल स्टॉक जो है वो कम हो जाता है। तो ओवरऑल जब हम बात करते हैं सोलो के मॉडल की, वी आर सेइंग कि हमारे पास जो मॉडल है इट लुक्स समथिंग लाइक दिस। एज पर दिस इक्वेशन हियर वी से कि चेंज इन के इज इक्वल टू एस एफ ऑफ के माइनस डेल्टा के। अब हमारे पास जो इंक्रीज है इन्वेस्टमेंट्स जो है आई, हमने कहा इन इक्विलिब्रियम आई इज इक्वल टू
द सेविंग्स, इसलिए हमारी इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू एस टाइम एफ ऑफ के। और इसमें हमने ये कहा था एफ ऑफ के जो है हमारा दैट इज द प्रोडक्शन फंक्शन, आउटपुट लेवल। तो एस टाइम द आउटपुट लेवल represents our investment level and minus delta is a constant rate of depreciation. So delta time k is our depreciation. तो overall हमारा change in capital is equal to investments minus the depreciation. If we take the capital per worker on the x-axis and we take the investment and depreciation on the y-axis, तो हमारे पास क्योंकि depreciation is a constant rate, तो delta k is a straight line. S f of k represents the production function f of k, and then we have S f of k as the investment. Overall, when we are looking at this, हमारे पास एक capital stock है K star, and then if we have a capital which is below this K star basically is that capital level जिसके ऊपर it is the steady state capital level K star। और इसको आगे जाके हम ये भी देखेंगे कि ये हमारा गोल्डन रूल भी जो है डिटरमिन करता है कि जिसके ऊपर कंज्यूमर की कंजम्पशन जो है वो मैक्सिमम हो और सोसाइटी की वेलफेयर जो है वो मैक्सिमाइज हो जाए। तो K स्टार वो लेवल है जिसके ऊपर इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू द डिप्रिसिएशन। If we are looking at capital per worker level which is K1, तो इसमें हमारे पास overall investment जो है that is higher than the depreciation. Net change in the capital stock is the difference between our investments and the depreciation. If SF of K is greater than delta K, we have a positive change in the capital stock. इसके बाद जब हम सोलो के मॉडल की बात करते हैं तो वी टॉक अबाउट द ट्रेडिशनल व्यू एंड द गोल्डन रूल। एज सच हमारे पास गोल्डन रूल क्या है? गोल्डन रूल जो है हमारा वो स्टेज है जिसके ऊपर लोगों की कंजम्पशन जो है वो मैक्सिमाइज हो जाए, और स्टेडी स्टेट वो है कि जिसके ऊपर हमारे पास चेंज इन के इज इक्वल टू 0। और अब इसमें इकोनॉमी में ऑटोमेटिकली क्या टेंडेंसी होगी कि अगर हमारे पास कैपिटल लेवल इज लोअर, वी स्टार्ट विद अ वेरी लो लेवल ऑफ कैपिटल, तो क्या होगा कि इफ आर K स्टार इज लेस देन K स्टार गोल्ड, वी आर स्टार्टिंग विद टू लिटिल कैपिटल। Then we have three variables here. We have taken time on the x-axis and we have taken the output level, consumption and investment on the y-axis. Then increasing the C star requires an increase in savings. कि कंजम्पशन को बढ़ाने के लिए हमारे पास या C स्टार या वो जो हमारा गोल्डन रूल लेवल है या गोल्डन लेवल ऑफ कंजम्पशन है उस पे पहुंचने के लिए व्हाट डू वी नीड? हमें चाहिए कि अभी हम जो है अपनी सेविंग्स को बढ़ाएं ताकि इन्वेस्टमेंट बढ़े। तो उसके लिए अगर हम देखें एट टाइम T0 इमीडिएटली हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें अपनी कंजम्पशन को कट करना पड़ेगा। देयर इज अ डिक्रीज इन कंजम्पशन and there is an increase in investment, and then we will be moving towards a higher level of consumption in future and expansion in the output. So future generation enjoy higher consumption, but the current one experiences an initial drop in the consumption. अब ये था हमारा सोलो मॉडल in the perspective of the traditional view. अब हम बात करते हैं ISLM मॉडल in the perspective of the traditional view. ISLM मॉडल जैसे कि हमने पहले भी पिछले बहुत से लेक्चर्स में डिस्कस किया कि हमारा इन्वेस्टमेंट सेविंग कर्व जो है IS कर्व, दैट गिव्स अस द इक्विलिब्रियम इन द गुड्स एंड सर्विसेज मार्केट, जबकि दूसरी तरफ हमारा जो LM कर्व है लिक्विडिटी मनी कर्व, दैट गिव्स अस द इक्विलिब्रियम इन द मनी मार्केट। और जब हमारा IS और LM कर्व दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं तो ये वो पॉइंट होता है जहां पे हमारी दोनों मार्केट्स जो हैं दे आर इन इक्विलिब्रियम। तो अब हम देखना चाह रहे हैं वही टैक्स कट कि उस टैक्स कट का क्या इम्पैक्ट होता है इकोनॉमी में इन द पर्सपेक्टिव ऑफ द ISLM मॉडल।
तो टैक्स कट की वजह से बेसिकली इफ यू लुक एट दी IS इक्वेशन या हमारा एग्रीगेट एक्सपेंडिचर बिफोर द IS, लेट्स कंसंट्रेट ऑन द एग्रीगेट एक्सपेंडिचर. तो हमने कहा y इज इक्वल टू द एग्रीगेट एक्सपेंडिचर इन इक्विलिब्रियम. लेकिन जो हमारे पास ये ग्राफ है, वी हैव टेकन द y on the x-axis and the aggregate expenditure on the y-axis. And we are saying aggregate expenditure, it has 3 components. We are talking about a closed economy, no international trade yet. और उसमें हम ये कह रहे हैं कि हमारे aggregate expenditure के 3 component है. एक है consumption, दूसरा investment and the third component है that is the government expenditure. जो पहला component है consumption का, it is a function of disposable income which is y minus t. दूसरा है इन्वेस्टमेंट का विच इज अ फंक्शन ऑफ द इंटरेस्ट रेट आर, एंड द थर्ड वन इज जी. नाउ वी आर अज्यूमिंग हियर कि हमारे पास जो डिक्रीज हो रही है दैट इज इन द टैक्सेस. सो विद द डिक्रीज इन द टैक्स हमारे पास C इज इक्वल टू C ऑफ y माइनस टी. तो टैक्स की वजह से, कट की वजह से हमारे पास डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती है और जिसकी वजह से कंजम्पशन लेवल बढ़ जाता है. इफ यू अज्यूम के प्रीवियसली जब हमारा टैक्स कट नहीं था तो देन E इज इक्वल टू द सॉलिड लाइन C1 प्लस I ऑफ R1 प्लस G. टैक्स कट की वजह से हमारा एक्सपेंडिचर हैज गॉन अप विच इज E इज इक्वल टू C2. C2 is the higher consumption because of the tax cut plus I of R1 plus G. And as a result क्या हुआ कि हमारा aggregate expenditure has shifted from the solid line to the broken line. हमारी output level जो है has increased from the previous level of Y1 to Y2. अब अगर हम assume करें कि हमारा interest rate is constant at certain interest rate level in the lower portion R1, इस पे जब हम रिफ्लेक्ट करते हैं कि हमारी इनकम लेवल जो है हैज इंक्रीज फ्रॉम Y1 टू Y2, हमारा जो IS कर्व है दैट हैज शिफ्टेड फ्रॉम द सॉलिड लाइन IS1 कर्व टू द ब्रोकन लाइन IS2 कर्व. द हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बिटवीन दीज टू IS कर्व इज ड्यू टू द कट इन टैक्सेस. लेकिन ओवरऑल टैक्स कट की वजह से जो हमारी कंजम्पशन में चेंज आई है दैट इज लेस, लेकिन हमारी इनकम में जो चेंज आई है या वाई में जो चेंज आई है दैट इज मोर. एंड वाई इज दैट सो? क्योंकि हमारे पास एक टैक्स मल्टीप्लायर है और वो टैक्स मल्टीप्लायर जो है दैट गिव्स अस चेंज इन वाई विच इज इक्वल टू MPC मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम ओवर 1 माइनस MPC टाइम द चेंज इन T. हमारा जो टैक्स मल्टीप्लायर है उसकी वजह से ओवरऑल हमारी जो इनकम में इंक्रीज हुई है दैट इज मोर देन द शिफ्ट इन द IS कर्व. ये हमारा ग्राफ ISLM मॉडल का इज द सेम ओल्ड ग्राफ जो हम पिछले चंद डिस्कशंस में पहले देख चुके हैं, लेकिन इसको हम दोबारा डिस्कस कर रहे हैं इन द पर्सपेक्टिव ऑफ द ट्रेडिशनल व्यू ऑफ द गवर्नमेंट डेट. कि ट्रेडिशनल व्यू में यही होता है कि जब टैक्स कट होगा तो उसका ओवरऑल इफेक्ट इन द शॉर्ट रन क्या होगा कि हमारी इनकम लेवल जो है वो बढ़ जाएगी और इनकम लेवल में जो इजाफा है अंडर दिस ISLM पर्सपेक्टिव इज हायर देन द शिफ्ट इन द IS कर्व. अब इस प्रीवियस ISLM मॉडल में वी वर टॉकिंग अबाउट अ क्लोज्ड इकोनॉमी कि जिसमें हमारे पास इंटरनेशनल ट्रेड जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती थी. There were no net exports. अब हम यही ट्रेडिशनल व्यू को ओपन इकोनॉमी या इंटरनेशनल ट्रेड के पर्सपेक्टिव में देखते हैं. अब हम ये कहते हैं कि हमारे पास एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के 4 कंपोनेंट हैं. एग्रीगेट एक्सपेंडिचर का कंपोनेंट कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट प्लस द गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर एंड द नेट एक्सपोर्ट्स. और वो जो नेट एक्सपोर्ट्स हैं दे आर फंक्शन ऑफ द एक्सचेंज रेट. अगर हमारी एक्सपोर्ट्स आर हायर देन इंपोर्ट्स तो हमारी नेट एक्सपोर्ट्स पॉजिटिव हैं. इफ इंपोर्ट्स आर हायर देन एक्सपोर्ट्स तो हमारी नेट एक्सपोर्ट्स जो हैं वो नेगेटिव हैं. अब हम देखना ये चाहेंगे कि हमारे इस ओपन इकोनॉमी या इंटरनेशनल ट्रेड के पर्सपेक्टिव में ट्रेडिशनल व्यू ऑफ द डेट जो है हाउ डज इट फिट इनटू दिस पर्टिकुलर सिनेरियो. अब इंटरनेशनल ट्रेड के लिए इस पर्सपेक्टिव में when we have opened up the economy for the trade and we are talking about the 4 component
of our aggregate expenditure, so that we have explained with the help of this graph کہ اگر ہم نیٹ ایکسپورٹس کو لیں آن ایکس ایکسس اینڈ ایکسچینج ریٹ کو لیں آن دی وائی ایکسس, S1 minus I of R star. And why we have investment a function of R star, کیونکہ ہم یہاں پہ ایک اسمال اوپن اکانومی کی بات کر رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم اسمال اوپن اکانومی کی بات کرتے ہیں تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ٹو assumptions. ایک ہے کہ ہمارے پاس انٹرسٹ ریٹ جو ہیں دے آر گیون بائی دی ورلڈ انٹرسٹ ریٹ آر اسٹار, اور دوسرا ہمارے پاس سینیریو یہ ہے کہ دیر از پرفیکٹ کیپٹل موبلٹی, کہ ٹیمپریریلی اگر انٹرسٹ ریٹ بڑھ جائے گا ورلڈ انٹرسٹ ریٹ سے تو کیپٹل ول اسٹارٹ فلوئنگ ان ٹو آر کنٹری, اور اگر ہماری کنٹری کا انٹرسٹ ریٹ کم ہوگا ورلڈ انٹرسٹ ریٹ سے تو آر انویسٹر ول اسٹارٹ انویسٹنگ آؤٹ سائڈ آر کنٹری, اینڈ الٹیمیٹلی جو ہے ہمارا انٹرسٹ ریٹ ول ریمین اسٹیبل ایٹ دی ورلڈ انٹرسٹ ریٹ آر اسٹار. تو اس سینیریو میں جب ہم دیکھ رہے ہیں تو S1 minus I of R star is without the tax cut. ٹیکس کٹ کی وجہ سے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ڈفرنس بٹوین دی سیونگس اینڈ دی انویسٹمنٹ, اور جب ٹیکس کٹ جو ہے ہماری کنزمپشن بڑھاتا ہے تو اوور آل جو ہے ہماری کنزمپشن جو ہے بڑھنے کی وجہ سے ہماری سیونگ لیول جو ہے دیٹ ڈیکریزز. We are not saving as much as we were saving before out of the proportion of our income. اس کی وجہ سے ہمارا S1 minus I of R star which also reflects our net exports in equilibrium, they are equal to each other. تو ہماری net exports جو ہیں they go from NX1 to NX2. ہمارا ایکسچینج ریٹ جو ہے previously it was at a level of E1, now it will appreciate from E1 to E2. Overall اس open economy model میں جب ہم بات کرتے ہیں ٹیکس کٹ کی and we are going to look at the impact, تو impact کیا ہے کہ ہماری نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ کم ہو گئی اور ہمارا ایکسچینج ریٹ جو ہے وہ اپریشیٹ کر گیا فرام E1 to E2. اب اسی ہی کانسیپٹ کو اوپن اکانومی کو جب ہم منڈل فلیمنگ کے ماڈل میں دیکھتے ہیں, what does it show? It reflects کہ ہمارا appreciation of the exchange rate will result in net decrease in the net exports, and ultimately decrease in the net exports جو ہے that will result in decrease in the overall income level. اب اس میں جب ہم منڈل فلیمنگ کی بات کرتے ہیں تو وی ہیو اوپنڈ اپ دی بارڈرس. تو جب ہم ایگریگیٹ ایکسپینڈیچر کی بات کرتے ہیں تو ناؤ اٹ ہیز 4 کمپوننٹ. ہمارے پاس کنزمپشن ہے, اس کے بعد انویسٹمنٹس ہے, گورنمنٹ ایکسپینڈیچر اینڈ دی نیٹ ایکسپورٹس. تو ابھی ہم نے پریویسلی دیکھا کہ جب ہم نیٹ ایکسپورٹس کی بات کرتے ہیں وی آر ٹاکنگ اباؤٹ اے اسمال اوپن اکانومی, تو اس سینیریو میں ہمارا ایکسچینج ریٹ اپریشیٹ کر گیا اور ہماری نیٹ ایکسپورٹس جو ہیں وہ کم ہو گئیں ایکسپینشنری فسکل پالیسی کی وجہ سے. اب جب ہماری نیٹ ایکسپورٹس کم ہوتی ہیں تو پہلے فیز میں کیا تھا کہ دیر واز اے سینیریو کہ جس میں ہماری کنزمپشن بڑھی. کہ لیٹس لک ایٹ دس منڈل فلیمنگ ماڈل, اور اس میں ہم بات کر رہے ہیں وہی LM curve اینڈ IS curve کی. The equation for our IS curve is کہ y is equal to C of y minus t plus I of R star plus G plus NXE. کہ ہمارے انٹرسٹ ریٹ جو ہیں they are given by the world interest rate R star. اور اس کی وجہ سے جب ہم LM curve کی بات کرتے ہیں تو ہمارا real money balances M over P they are equal to the demand for money which is the demand for real balances L of R star and Y. اور there is one unique level of Y جس پہ اوپر جس given R star کے اوپر ہمارے پاس equilibrium ہے منی مارکیٹ میں, اس لیے ہمارے پاس vertical LM star LM1 star ہے. جب ہم دیکھتے ہیں IS curve کو تو IS curve میں پہلے ہے ہمارے پاس کنزمپشن فنکشن آف دی ڈسپوزیبل انکم, انویسٹمنٹ فنکشن آف دی ورلڈ انٹرسٹ ریٹ, G اینڈ دی NX which is the function of exchange rate. ٹیکسز کے کم ہونے کی وجہ سے پہلے فیز میں کیا ہے ہمارے پاس کنزمپشن بڑھتی ہے بیکاز دی ڈسپوزیبل انکم بڑھتی ہے. کنزمپشن بڑھنے کی وجہ سے ہمارا IS curve جو ہے وہ شفٹ کرے گا, ایکسپینڈ کرے گا. ایز اے ریزلٹ جس سے پیچھے ہم نے دیکھا اوپن اکانومی ماڈل میں
कि इंटरनेशनल ट्रेड के पर्सपेक्टिव में हमारा एक्सचेंज रेट अप्रिशिएट कर जाएगा और नेट एक्सपोर्ट्स जो हैं एक्सचेंज रेट की अप्रिसिएशन की वजह से कम हो जाएंगी। ओवरऑल क्या है कि जब हमारी नेट एक्सपोर्ट्स कम होंगी तो हमारी जो शिफ्ट है IS कर्व की फ्रॉम IS1 स्टार टू IS2 स्टार, दैट विल सेटल डाउन एट एन इनकम लेवल Y1। ओवरऑल टैक्सेस कम होने की वजह से कंजम्पशन में जितना इजाफा हुआ था, एक्सचेंज रेट के अप्रिशिएट होने की वजह से हमारी नेट एक्सपोर्ट में एग्जैक्टली उतनी ही कमी वाक़या हो गई। और रिजल्ट क्या हुआ कि हमारी इनकम लेवल जो है इट हैज स्टेड एट द सेम लेवल ऑफ Y1 और एक्सचेंज रेट हैज गॉन अप फ्रॉम E1 टू E2। सो अ फिस्कल एक्सपेंशन जो है इनिशियली इंक्रीजेस Y एंड शिफ्टिंग द IS स्टार कर्व, लेकिन बिकॉज ऑफ द अप्रिसिएशन ऑफ द एक्सचेंज रेट हमारी नेट एक्सपोर्ट्स कम होती हैं और हमारी इनकम लेवल जो है या चेंज इन Y जो है दैट रिमेन 0। ओवरऑल रिजल्ट क्या है? चेंज इन E इज पॉजिटिव, एक्सचेंज रेट अप्रिशिएट हो गया, लेकिन चेंज इन Y इज इक्वल टू 0। तो ये था हमारा ट्रेडिशनल व्यू ऑफ द गवर्नमेंट डेट। ट्रेडिशनल व्यू में हमने बिल्कुल सिंपल सिनेरियो से शुरू किया और शॉर्ट रन में हमने ये कहा कि फिस्कल एक्सपेंशन थ्रू और टैक्स कट विल रिजल्ट इन एन इंक्रीज इन Y। उसके बाद हमने सोलो ग्रोथ मॉडल के पर्सपेक्टिव में देखा और फाइनली जब हम बात करते हैं ISLM मॉडल की क्लोज्ड इकोनॉमी में, तो उसमें हमने ये देखा कि हमारी फिस्कल एक्सपेंशन से हमारी इकोनॉमी जो है वो एक्सपेंड करेगी, इनकम लेवल बढ़ेंगे। जब बात करते हैं ओपन इकोनॉमी की, तो उसमें हमने ये देखा कि इसकी वजह से हमारा एक्सचेंज रेट अप्रिशिएट करेगा। नेट रिजल्ट मंडल फ्लेमिंग मॉडल में जहां पे ISLM कर्व दोनों ही को देख के हमने इक्विलिब्रियम देखना चाहा, तो नेट रिजल्ट वाज कि हमारा इनकम लेवल विल स्टे कांस्टेंट, इट स्टेड कांस्टेंट, कि एक तरफ तो टैक्स कट की वजह से, एक्सपेंशनरी फिजिकल पॉलिसी की वजह से आउटपुट लेवल बढ़ा, लेकिन एक्सचेंज रेट के अप्रिशिएट होने की वजह से हमारी नेट एक्सपोर्ट्स कम हुई और आउटपुट लेवल हैज कम बैक टू द सेम लेवल ऑफ Y1। अब हम दूसरे व्यू पॉइंट की बात करते हैं विच इज द रिकॉर्डियन व्यू ऑफ द गवर्नमेंट डेट। अब रिकॉर्डियन व्यू ऑफ द गवर्नमेंट डेट में the famous economist David Ricardo, he believes that consumers are forward looking. They do not base their consumption decision only on the current income. और जो भी चेंजेस आती हैं फिस्कल पॉलिसी की, टैक्स कट की वजह से, अगर डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती भी है तो उसकी वजह से इमीडिएटली कंजम्पशन जो है वो बढ़ती नहीं है। रादर कंजम्पशन का बढ़ना जो है that is dependent on the current as well as the future income. तो अगर हम इसको समराइज करना चाहें तो it is forward looking consumers perceive that lower taxes now mean higher taxes later, leaving consumption unchanged. Tax cuts are simply tax postponements. यानी कि अगर गवर्नमेंट आज टैक्स कट करती है तो क्या होगा कि टेम्परेरीली देयर इज अ रिलीफ, लेकिन इन फ्यूचर क्या होगा कि गवर्नमेंट ने उस डेफिसिट को जो कि टैक्स कट की वजह से आज पैदा हुआ है फाइनेंस करने के लिए गवर्नमेंट ने कुछ लोन लिया है, बोरो किया है, और उसकी रीपेमेंट के लिए अगेन समटाइम्स इन फ्यूचर गवर्नमेंट इज गोइंग टू लेवी अनदर टैक्स ऑन द कंज्यूमर्स। Therefore, these forward-looking rational consumers, they will not immediately increase their consumption. They know कि आज का टैक्स कट is just reflecting a postponement of the taxes in future or rescheduling of the taxes. Moreover, when the government borrows to pay for its current spending, which is the higher G, rational consumers look ahead to the future taxes required to support this debt. तो जब हम एक्सपेंशनरी फिजिकल पॉलिसी की बात करते हैं इन द रिकॉर्डियन पर्सपेक्टिव, जहां पे हम ये अज्यूम करते हैं कि हमारे कंज्यूमर्स जो हैं दे आर रैशनल, देयर आर टू पॉसिबिलिटीज कि जब हम बात करते हैं टैक्स कट की, दिस इज वन वे ऑफ एक्सपेंशनरी फिजिकल पॉलिसी, दे परसीव द टैक्स कट एज रीस्केड्यूलिंग ऑफ द टैक्सेस and they take it कि decrease in the current taxes means a higher tax in future.
دوسری طرف اگر ہم ایکسپینشنری فزیکل پالیسی لیتے ہیں ان دا فارم آف انکریز ان جی، تو یہ ریشنل کنزیومر جو ہے دے لک ایٹ اٹ اینڈ سی کہ اس انکریز ان جی کو اگر گورنمنٹ نے ڈیٹ سے فائنانس کیا ہے تو اٹ مینس کہ ہائر ٹیکسز ان فیوچر، کیونکہ گورنمنٹ ہیز ٹو پے آف دی لائبلٹی. کہ ایکسپینڈیچر بڑھنے سے جو ڈیفیسٹ ہوا ہے اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے جو لون لیا ہے ان آرڈر ٹو سروس دی لون اور پے آف دی ڈیٹ، گورنمنٹ ہیز ٹو انکریز دی ٹیکسز ان فیوچر. اس لیے ایز پر دس ویو، ریکارڈین ویو، جہاں پہ انڈیویجلس آر ٹیکن ایز فارورڈ لوکنگ کنزیومرز اور دی ریشنل کنزیومرز، they take the expansionary fiscal policy of decrease in taxes or increase in G as some action on the basis of which they should not be increasing their current consumption because in future their taxes are going to go up. اس لیے they can do one thing کہ they do not change their current consumption but they can save from their current income because disposable income has increased because of the decrease in taxes, اور اس کی وجہ سے they can use that saving to pay the higher taxes in future. So in order to further elaborate on the Ricardian view, let's take an example here. So another view is کہ government borrows, let's assume rupees 1000 from a citizen to give him rupees 1000 tax cut. کہ آن دا ون ہینڈ گورنمنٹ از گوئنگ فار اے ٹیکس کٹ، کہ ٹیکس لائبلٹی جو ہے وہ کم ہو گئی 1000 سے. جب بھی ٹیکسز کم ہوئے گورنمنٹ کی ریونیو کم ہو گئی. جب گورنمنٹ کی ریونیو کم ہو گئی گورنمنٹ ہیڈ ٹو فائنانس دیٹ ٹیکس کٹ بائی بوروئنگ. اینڈ لیٹس اسیوم کہ گورنمنٹ از اگین بوروئنگ فرام دی ڈومیسٹک مارکیٹ، اور اس ایگزامپل میں ہم اسیوم کرتے ہیں کہ گورنمنٹ از بوروئنگ فرام دی سیم انڈیویجول جس کی ٹیکس کٹ از اکول ٹو 1000. سو ہیئر اگین it is similar to as giving him rupees 1000 government bond as a gift. On the one side, the government owes him rupees 1000 plus the interest. On the other side, he owes rupees 1000 plus interest to the government. Overall, there is no change in citizens' wealth because the value of the bond is offset by the value of the future tax liability. کہ آج اگر گورنمنٹ نے اس سے بورو کیا ہے، ان فیوچر جو ہے اس کو پے آف کرنے کے لیے ہاؤ مچ ٹیکسز گورنمنٹ از گوئنگ ٹو گو فار، وہ ٹیکسز ول بی ایگزیکٹلی ایکول ٹو دی اماؤنٹ آف دی لائبلٹی وچ از 1000 پلس انٹرسٹ. سو ایک طرف تو گورنمنٹ انڈیویجل کو او کرتی ہے بیکاز آف دیٹ بانڈ 1000 پلس انٹرسٹ. آن دی ادر ہینڈ دس انڈیویجل اوز ٹو دی گورنمنٹ بیکاز آف دی ہائر ٹیکسز which are going to be levied on him in future, which is 1000 plus the interest, exact amount of the loan which the government has taken from that particular individual. Overall, when we look at the change in Y or change in C, there should not be any change which should take place. So this basically is the Ricardian viewpoint. The general principle, which is also known as the Ricardian equivalence. Government debt is equivalent to future taxes. If consumers are forward looking, future taxes are equivalent to the current taxes. So, financing government by debt is equivalent to financing it by taxes. اگر ہم سم اپ کرنا چاہیں ریکارڈنگ ویو کو، what we are saying here is کہ جب ہم بات کرتے ہیں فارورڈ لوکنگ انڈیویجولس کی تو دین گورنمنٹ ڈیٹ جو ہے دیٹ از ایگزیکٹلی ایکول ٹو دی فیوچر ٹیکسز، اور جو ہمارے فیوچر ٹیکسز ہیں دے آر ایکول ٹو دی کرنٹ ٹیکسز. اوور آل دیر ول ناٹ بی اینی چینج وچ ول ٹیک پلیس. اب ہم دیکھتے ہیں کنزیومرز اینڈ دی فیوچر ٹیکسز کہ ایز پر دی ریکارڈین ویو ہم نے یہ کہا کہ اگر کنزیومرز آر فارورڈ لوکنگ، دے آر ریشنل، کرنٹ ٹیکس کٹ کو دے ول اینالائز فلی اینڈ دے ول سی کہ یہ کرنٹ ٹیکسز جو کم ہوئے ہیں دے ول ریزلٹ ان ہائر ٹیکسز ان فیوچر. Therefore, they will not go for any change in their current consumption. لیکن in general, if we look at the behavior of the consumers, ہوتا کیا ہے کہ جب ٹیکسز کم ہوتے ہیں تو کنزیومرز کی ڈسپوزیبل انکم جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. ڈسپوزیبل انکم کے بڑھنے کی وجہ سے دیر از اے ٹینڈنسی کہ کنزیومرز جو ہیں دے اسٹارٹ
consuming more. And when the consumers have started consuming more, it may result in higher income level as per the traditional view. Overall, जब हम बात करते हैं कि how the consumers are going to behave, then there are three elements which we should keep in mind. کہ consumers and the future taxes کے سینیریو میں کہ سب سے پہلے ہمیں انالائز کرنا ہے کہ کرنٹ سینیریو کیا ڈیولپ ہوگا اینڈ دین لیٹر آن جو ہے what will happen in future. تو normally we talk about the consumption here and we say it is a myopia. کہ کنزیومر جو ہے وہ اس کو فلی انالائز نہیں کر پاتے کہ اگر کرنٹ ٹیکسز آج کم ہوئے ہیں تو فیوچر میں وہ ٹیکسز جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے. اینڈ وٹ دے ڈو از کہ دے لک ایٹ دی ڈیکریز ان ٹیکسز اینڈ دے کیپ آن انکریزنگ دیئر کرنٹ کنزمپشن. اور وہ کرنٹ کنزمپشن از ریگارڈلیس آف وٹ دی فیوچر ٹیکس ریٹ از گوئنگ ٹو بی. دین دیر از اندر پاسبلٹی, اور وہ پاسبلٹی ہے ہماری بوروئنگ کنسٹرینٹ کی کہ اگر لیٹس سپوز کہ کنزیومر از ناٹ ان اے پوزیشن ٹو بورو, کہ اگر کنزیومر جو ہے کرنٹلی اپنی کنزمپشن کو بڑھانا چاہتا ہے لوکنگ ایٹ دی ٹیکس پیٹرنس اینڈ دے ڈیسائڈ ٹو گو فار ا ہائر کنزمپشن لیول اینڈ ان آرڈر ٹو کنزیوم مور دین دی انکم انڈیویجول از ارننگ, تو اس سینیریو میں ہی اور شی ہیز ٹو بورو. اور اس بوروئنگ کے لیے اگر دیر از اے کنسٹرینٹ کہ ہی کین ناٹ borrow funds in order to consume more, تو وہ کیا کریں گے کہ کرنٹلی جو ہے وہ کنزمپشن جو ہے ان کی وہ انکم لیول کے ساتھ جو ہے وہ ویری کرتی رہے گی. It will not be affected by the tax rates. کہ اگر کرنٹ ٹیکس ریٹ ہائر ہے یا لوور ہے, immediately consumer is going to respond by changing the consumption pattern because he cannot postpone the consumption, he cannot borrow the funds. And then there is another possibility, اور اس میں ہم بات کرتے ہیں کہ بورنگ کنسٹرینٹ کے بعد جب ہم انڈیویجول کے بیہیویئر کو بات کرتے ہیں تو وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی فیوچر جنریشنز. ایٹ ٹائمس کہ جب انڈیویجول جو ہے ان کے اوپر ٹیکسز لگتے ہیں تو دے ڈو ناٹ کٹ ڈاؤن آن دیئر کرنٹ کنزمپشن ود دی ہوپ کہ دے ہیو ٹو پے ہائر ٹیکسز ان فیوچر. دے ٹیک اٹ ایز کہ کرنٹ جو ان کا ٹیکسز ہے کٹ ہونے کی وجہ سے جو انکم ان کی بڑھی ہے دے شوڈ انکریز کنزمپشن بیکاز فیوچر میں جو ٹیکسز لگیں گے دے ول بی پیڈ آف بائی دی نیکسٹ جنریشن. تو وہ اپنے ٹیکس کٹ کو انجوائے کرتے ہوئے فیوچر ٹیکسز کا برڈن جو ہے وہ شفٹ کرنا چاہتے ہیں آن دی فیوچر جنریشن. دیر از آلویز اے ڈیبیٹ اباؤٹ دی پالیسی میکرز کہ ویدر دی گورنمنٹ شوڈ فالو دی اسٹرکٹ پالیسی آف بیلنسڈ بجٹ اور ویدر اٹ شوڈ بی فلیکسیبل. کہ اگر اسٹرکٹ رول فالو کرے گورنمنٹ بیلنسڈ بجٹ کا دیر ول ناٹ بی اینی ایشو آف بجٹ ڈیفیسٹ اور سرپلسز, اور اگر گورنمنٹ اس کو فلیکسیبل رکھتی ہے تو دین وٹ کین بی دی ریزنس اینڈ وٹ آر دی بینیفٹس ہیئر. تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کیوں فلیکسیبل ہونی چاہیے انسٹیڈ آف ہیونگ دی اسٹرکٹ رول آف دی بیلنس بجٹ, ون ایشو اور ون ایریا ہیئر از دی اسٹیبلائزیشن. اور وہ اسٹیبلائزیشن میں جیسا ہم نے پہلے کہا تھا کہ اگر گورنمنٹ بزنس سائیکل کے ویو پوائنٹ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ریسیشن میں ہمارے ڈیفیسٹس بڑھ جاتے ہیں, اور ریسیشن میں ڈیفیسٹ بڑھ جانے کی وجہ سے گورنمنٹ کو جو ہے اگر اس وقت بھی بیلنس رکھنا پڑے بجٹ کو تو گورنمنٹ ہیز ٹو گو فار دی ہائر ٹیکسز اور اٹ ہیز ٹو ڈیکریز دی جی. ان بوتھ دی سینیریوز ہمارا ریسیشن جو ہے وہ فردر ڈیپن ہو جائے گا. سو دیئر فور فلیکسیبل ہونی چاہیے فزیکل پالیسی ان آرڈر ٹو اسٹیبلائز دی اکانومی برنگنگ اٹ آؤٹ آف دی بزنس سائیکل اینڈ ریسیشن ٹائپ اسٹف. اینڈ دین دیئر از اندر آرگومنٹ, ان دی سیکنڈ آرگومنٹ از کہ ٹیکس اسموتھنگ, کہ ایٹ ٹائمس جو ہے اگر ہمارے پاس اکانومی بوم پہ ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ ٹیکس ریٹ ہائی ہو جائیں گے. اکانومی ریسیشن میں ہے تو ٹیکس ریٹ جو ہیں وہ لو ہوں گے. تو ان آرڈر ٹو اوائڈ دس سینیریو گورنمنٹ جو ہے اپنی پالیسی کو اس طرح فریم کرتی ہے کہ فار دی ٹائم ٹو کم
ایک ایوریج ٹیکس جو ہے, اسموتھ ٹیکس ریٹ جو ہے, اس کو فالو کیا جا سکتا ہے اگر گورنمنٹ کے اوپر ایک بیلنس بجٹ والی کنڈیشن جو ہے وہ ایگزسٹ نہ کرے. اینڈ دین دیر از اندر ویو پوائنٹ ٹو سپورٹ دس کہ بیلنس بجٹ رول جو ہے اسٹرکٹلی فالو نہیں کرنا چاہیے, اینڈ دیٹ از آف دی انٹر جنریشنل ری ڈسٹریبیوشن, کہ اگر ہم بیلنس بجٹ کو ہی فالو کرتے چلے جائیں تو اس میں ہمیں ہر ٹائم پہ بجٹ کو بیلنس رکھنا پڑتا ہے. دوسری طرف جب ہم بات کرتے ہیں کہ سپوز کہ ون جنریشن ہیز پیڈ ہائر ٹیکسز بیکاز دے ور having a war, or they were in some kind of economic recession, and in order to come out of that recession and in order to fight the war, they had paid very high taxes. اس لیے اب اگر ان کو کوئی ٹیکس کٹ ملتا ہے they should enjoy that tax, اور اس کا برڈن جو ہے higher taxes وہ شفٹ کر سکتے ہیں to the future generation, because they are also getting the benefit of what their elders have sacrificed in their life. And finally, we have to talk about the fiscal effect on the monetary policy. کہ اگر ہم بجٹ ڈیفیسٹ کو فائنانس کرنا چاہیں بائی سینیریج, کہ اگر ہم ڈیفیسٹ میں let's suppose ہمارے ایکسپینڈیچرز آر ہائر دین دی ریونیو اینڈ دی گورنمنٹ ہیز ٹو فائنانس اٹ, تو if government finances by printing more money, one of the monetary policy issue by seigniorage, تو اس سے کیا ہوگا, اٹ ول برنگ انفلیشن ان ٹو دی اکانومی. اور یہ از دی ریلیشن شپ بٹوین دی فسکل پالیسی اینڈ دی مانیٹری پالیسی, کہ ٹیمپرریلی گورنمنٹ ہیز ان دا فارم آف دی مانیٹری پالیسی کہ دے کین فائنانس دی بجٹ deficit by seigniorage by printing more money, but it definitely is going to result in another cost which is the higher inflation. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. تو میں یہ چاہوں گی کہ آج کا لیکچر ختم کرنے سے پہلے وی شوڈ گو اوور دی ٹاپکس وٹ وی ہیو ڈسکسڈ ان ٹوڈیز لیکچر. کہ آج کے لیکچر میں وی اسٹارٹیڈ ود دی کانسیپٹ آف دی بجٹ ڈیفیسٹ اینڈ دی پبلک ڈیٹ اور دی گورنمنٹ ڈیٹ, اینڈ دین وی ٹاک about two views about the government debt. ایک ویو ہے ہمارا ٹریڈیشنل ویو جو کہ ابھی تک ہم مختلف سٹیجز پہ ڈسکس کرتے چلے آ رہے تھے, اور دوسرا ہے ہمارا ریکارڈنگ ویو کا. تو ٹریڈیشنل ویو جو تھا اس میں ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ان دا شارٹ رن ٹیمپرریلی کیا ہوتا ہے کہ جب دیر از اے ٹیکس کٹ اس کی وجہ سے ہماری کنزمپشن بڑھے گی, اینڈ ایز اے ریزلٹ ایگریگیٹ ڈیمانڈ بڑھنے کی وجہ سے آؤٹ پٹ لیول جو ہے وہ بڑھ جائے گا. Then we looked at the Solow model and we said کہ we start with the too little capital, تو کیا ہوگا کہ immediately we need to decrease the current consumption in order to have the higher income in future. Then we discussed the fiscal expansion in the context of the ISLM model. اور اس ISLM model میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ temporarily we may enter into scenario جہاں پہ ہمارا انکم لیول جو ہے وہ بڑھ جائے گا ٹیکس کٹ کی وجہ سے. اینڈ دین وی لکڈ ایٹ دی انٹرنیشنل ٹریڈ, اور انٹرنیشنل ٹریڈ کے پرسپیکٹو میں ساتھ ہی ہم نے منڈل فلیمنگ ماڈل کو انالائز کیا, اینڈ وی لکڈ ایٹ دی سینیریو جس میں یہ کہا کہ ایکسچینج ریٹ اپریشیٹ ہو جائے گا ٹیکس کٹ کی وجہ سے, ہماری وائی بڑھے گی اور ایکسچینج ریٹ اپریشیٹ ہو جائے گا. ایکسچینج ریٹ کے اپریشیٹ ہونے کی وجہ سے ہماری نیٹ ایکسپورٹس کم ہوں گی, اینڈ اوور آل دیئر ول ناٹ بی اینی چینج ان دی انکم لیول. دوسری طرف جب ہم ریکارڈین ویو کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ انڈیویجولز ان دس ویو پوائنٹ از ٹیکن ایز اے فارورڈ لکنگ, دے آر ریشنل. اس لیے جو ٹیکس کٹ آج ہو رہا ہے وہ اس کو پرماننٹ نہیں لیتے, اور ان کی کنزمپشن از بیسڈ آن دی کرنٹ انکم ایز ویل ایز دی فیوچر انکم. اس لیے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ آج کا ٹیکس کٹ از اے پوسٹ پونمنٹ اینڈ ان فیوچر دی ٹیکسز آر گوئنگ ٹو گو ہائی, اس لیے جو ہے وہ کنزمپشن میں چینج نہیں لاتے. ان دونوں ویو پوائنٹس کو دیکھتے ہوئے جب ہم نے ریئل لائف سینیریو میں دیکھا تو دیر از اے پاسبلٹی کہ جب ہمارے پاس کنزمپشن از اے مائیوپیا اینڈ the individual really do not exactly say that there will not be any change in the consumption, rather consumption is going to change because of the tax cut. And then we said that if there are borrowing constraint, then again individual جو ہے is basing current income as the base for the future income.
کہ اگر جو کرنٹ انکم ہے وہ کرنٹلی کنزیوم کریں گے, جو فیوچر انکم ہے وہ فیوچر میں کنزیوم کریں گے, اور کرنٹ انکم ٹیکسز کے کم ہونے کی وجہ سے کرنٹ کنزمپشن جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ملاقات ہوگی, اور اگلے لیکچر میں وی آر گوئنگ ٹو اسٹارٹ اے نیو ٹاپک آف looking in depth at the consumption, کہ مائکرو اکنامکس behind the macro economic, and the first concept is going to be the consumption. تو آج کے لیے ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.